अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के 70,000 अफराद जन्नत में बेहिसाब दाखिल होंगे, यानी हिसाब किताब के बगैर दाखिल होंगे। सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कौन अफराद होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ऐसे लोग हैं जो ना तो दम तलब करते हैं किसी से, ना बदशगुनी अख्तियार करते हैं और ना ही दाग लगवाते हैं, बल्कि अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। तो बेहिसाब जन्नत में दाखिल होने की ये 3 चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। असल में बुनियादी बात पता है क्या है इसमें? वो है तवक्कुल अल्लाह। अल्लाह पर कामिल भरोसा रखते हैं। कामिल भरोसा रखते हैं, इसी वजह से दूसरों के पास नहीं जाते दम दुम करवाने के लिए। अलबत्ता खुद दम करने में कोई हरज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई बीमारी की जब आपकी हालत थी तो अब आयशा कहती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार जो है वो फलक और नास पढ़ते और अपने ऊपर दम करते। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ़ की शिद्दत से बहुत कैफियत निढाल हो गई तो अम्मा आयशा कहती है मैं पढ़ती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर दम करती थी और आपके हाथ आपके जिस्म पर फेर देती थी। तो दम करवाना वैसे ममनू नहीं है, आप नेक पाबंद शरीयत अफराद से दम करवा सकते हैं, लेकिन तवक्कल की इंतहा की बात यह है कि आप पढ़ें और अपने ऊपर दम खुद कर लें और अल्लाह से तवक्कल रखें कि शफा तो रब नहीं देनी, ठीक है ना। तो उनकी तवक्कल की मजबूती इतनी ज़्यादा है कि उसकी भी ज़रूरत महसूस नहीं करते। दूसरी चीज़ बयान की गई कि वो बदशगुनी अख्तियार नहीं करते। बदशगुनी क्या है? शीशा टूट गया, नहूसत है। काली बिल्ली गुजर गई, नहूसत है। 13 का अदद नहस है। सफ़र का महीना नहस है। फलां चीज़ नहस है, फलां चीज़ नहस है, फलां चीज़ नहस है। इस्लाम में नहूसत का कोई तस्वुर नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदशगुनी कोई चीज़ नहीं है, अलबत्ता अच्छा शगुन होता है। सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छा शगुन क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात कहना, अच्छा नाम होना। कि जैसे आप किसी काम के लिए निकल रहे हैं, यानी आप पेपर के लिए जा रहे हैं तो कहाँ जा रहे हो? भाई पर्चा है आज मेरा, अल्लाह आपको कामयाब करे, अच्छी बात है, अच्छा शगुन है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप किसी काम के लिए घर से निकले, आप लेट थे, आप सोच रहे हो मैं लेट हो गया, जल्दी से बाहर आए तो आ गई, आपको रिक्शा मिल गया, टैक्सी मिल गई, फ़ौरन ही मिल गई ना, तो अच्छा शगुन है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने आसानी दे दी। या कोई जानने वाला मिल गया, कहता आओ मैं उधर ही जा रहा हूँ तो मैं लिफ्ट दे देता हूँ, आसानी मिल गई, अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये अच्छा शुगुन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र पर होते तो कहीं क़याम करते तो जगह का नाम पूछते, अगर नाम अच्छा होता तो आप खुश होते कि अच्छा शगुन है। इस्लामाबाद अच्छा है ना, अच्छा शगुन है। फैज़ाबाद भी अच्छा है, फैज़ वाले लोग। तो एक मोहल्ले का नाम मुझे पता चला, यानी मैंने पूछा तो सालेहपुरा, बड़ा अच्छा नाम है। तो अच्छे नाम होना अच्छा शगुन है, लेकिन बुरा नाम होना बदशगुनी नहीं है। इसी तरह अफराद का नाम अच्छा होना, जैसे हुदैबिया के मौके पर जब यानी 2-3 दफ़ा सफारत की बात हुई ना, यानी आपस में मुज़ाकरात चल रहे थे, तो आखिरी दफ़ा सुहैल बिन अम्र आए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आते देखा तो आप कहने लगे लो सुहैल आए हैं, तुम्हारे लिए सहूलत लाए हैं। सुहैल का मतलब है ना सहूलत देने वाला। तो कहने लगे लो सुहैल आए हैं, अब अल्लाह तुम्हें सहूलत देंगे। तो फिर उस दफ़ा फाइनल बातचीत होकर मुआहिदा लिखा गया। तो ये असल में मामलात में पॉजिटिविटी तलाश करना है। जैसे आप खड़े बस का इंतज़ार कर रहे हैं और बादल आ गए धूप में, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आसानी दे दी। तो पॉजिटिविटी, पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू, मुस्बत नुक्ता नज़र से आप चीज़ों को देखें, ये है। बदशगुनी कोई नहीं है, काली बिल्ली कोई नहस नहीं है, बिल्लियों के रोने की कोई नहुसत नहीं। आजकल सर्दियाँ, बिल्लियाँ बेचारी रोती रहती हैं, कभी निकल कर देखें पता नहीं क्यों रो रही हैं, उनको असल में कोई ठिकाना नहीं मिलता, सर्दी से रोती हैं, दुख से रोती हैं। खाना भी नहीं कम मिलता है, गर्मियों में तो खाना कसरत से ख़राब होता है ना, तो हम कसरत से डंप करते हैं, तो वो फिर आती हैं और वो खा लेती हैं। तो सर्दियों में चूँकि खाना ख़राब नहीं होता जल्दी, तो हम फेंकते भी नहीं हैं, तो बेचारियों को खाना ही नहीं मिलता, इसलिए कसरत से रोती है, अक्सर भूखी होती हैं। ये सब तवहम है। बिल्ली को क्या पता कि आसमानों से क्या फैसला उतरा है, इस घर में बिल्ली रो रही है, इस घर में मौत होगी। क्यों? बिल्ली को यानी वही उतरी है माज़अल्लाह, उस बेचारी को क्या पता। तो ये सब तवहमात हैं। किसी चीज़ के टूटने से, किसी चीज़ के गुम होने से कुछ नहीं होता। हाँ, नुकसान पे रंज एक लहदा चीज़ है, जैसे कि जो सोने का गुमना नहुसत है, भाई नुकसान तो है, ऑब्वियसली कीमती चीज़ है, गुम गई तो रंज तो होगा, लेकिन ये कि जिससे कोई नहुसत आएगी, नहीं, बेकार बात है। तो इस्लाम में नहुसत किसी चीज़ की नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना सफ़र की कोई नहुसत है, ना उल्लू की कोई नहुसत है, और ना ही
تاریخ اور ایام کی کوئی نحوست ہے. یعنی میں آپ کو ایگزیکٹ الفاظ نہیں بتا رہی، مفہوم بتا رہی ہوں. تو بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ہم نے بنائی ہوئی ہیں. الو کہیں بولے گا تو ویرانی ہو جائے گی. کیوں؟ ہر چیز حکمت کے تحت بنائی گئی ہے، ہر چیز کے اپنے مقاصد ہیں، اور ان مقاصد کے سبب سے دنیا کے کام چل رہے ہیں. کوئی چیز دنیا میں بے مقصد نہیں بنائی گئی. کوئی نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں ہے. یہ کارکنان قدرت ہیں جو کام کر رہے ہیں. یہ جو ہم گندگیاں ادھر ادھر چھوڑاتے ہیں، یہ کیڑے مکوڑے صاف کر دیتے ہیں ان کو. گدھ جو ہیں وہ کوئی نحوست کی علامت نہیں ہے جو یعنی حادثات میں لوگ مر جاتے ہیں یا ایسی صورت ہو جاتی ہے وہاں پر ڈیڈ باڈیز پڑی رہ جاتی ہیں، وہ ان کو صاف کرتے ہیں. نہ کرے تو لگ پتا جائے جو نجاست اور مصیبت دنیا میں پھیل جائے، جو بیماریاں دنیا میں پھیل جائیں. تو یہ ہر چیز کسی نہ کسی مقصد کے لیے بنائی گئی ہے، اور اللہ رب کریم کے اس کارخانہ قدرت میں کوئی نہ کوئی کام سر انجام دے رہی ہے. تو ہم لوگوں نے بیکار باتیں بنائی ہوئی ہیں. نحوست کسی چیز کا نام نہیں. اسلام میں کچھ بھی کبھی بھی نحس نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. پھر آخری بات جو کہی گئی وہ ہے داغ نہیں لگواتے. داغ لگوانا اصل میں پرانے زمانے میں مجبوری تھی. اب تو خیال یہ طریقہ علاج تقریباً ختم ہو گیا ہے. میرے علم میں نہیں ہے کہ کہیں ہوتا ہو. بہت جہاں پر جہالت ہے وہاں پر شاید مجبوراً بیچارے انسان کرتے ہوں گے. اس زمانے میں یہ تھا کہ کوئی اگر دانہ وغیرہ بن جاتا تھا جو ہیل نہیں ہوتا تھا، یا کوئی زخم پڑ جاتا تھا اور خون نہیں رکتا تھا، تو پھر لوہا جلا کر اس جگہ کو جلا دیا جاتا تھا. اس سے وہ وریدیں وغیرہ بند ہو جاتی تھی، وینز بند ہو جاتی تھی، خون کا بہاؤ رک جاتا تھا. اور اس کے علاوہ یہ کہ وہ دانہ وغیرہ جو ہے جیسے نکل آتے نا، گڑ نکل آتے، کاربنکل وغیرہ نکل آتے ہیں، وہ نہیں ٹھیک ہوتے، تو اس کو بھی صاف جب کیا جاتا تھا تو کاٹ کوٹ کر وہاں سے اسکن نکال دیتے تھے. آج کی طرح آپریشن تو نہیں ہو سکتے تھے اچھے طریقے سے، لیکن جتنا بھی اس وقت کے طبیبوں کے لیے ممکن تھا وہ نکالتے تھے. تو پھر اس جگہ کو جلا دیتے تھے کہ یہ جو ہے ختم ہو جائے، پھوڑے وغیرہ اندر یہ جگہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. تو اس کی وجہ سے بھی جلا دیتے تھے. تو کسی کا ہاتھ بھی کاٹا جاتا تھا نا اسلام میں بھی قصاص کے لیے، تو ہاتھ کاٹنے کے بعد پھر اس کو کھولتے ہوئے تیل میں بازو کو ٹنڈ کو غوطہ دینا پڑتا تھا. اللہ رب کریم رحم فرمائے. اس لیے کہ وہ خون روکنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا نا. اب تو سہولت آ گئی ہے، وہ پاؤڈرز آ گئے ہیں، وہ ڈال دیتے ہیں، پٹی باندھ دیتے ہیں، خون رک جاتا ہے. اس زمانے میں یہ چیزیں نہیں تھیں. آپ کو پتہ ہے سیکنڈ ورلڈ وار تک مسئلہ یہی تھا، اموات کا سبب یہی تھا کہ ایک تو خون نہیں رکتا تھا، جریان خون کا مسئلہ تھا، دوسرا اینٹی سیپٹک دوائیاں نہیں تھی تو زخم سیپٹک ہو جاتے تھے. تو ان دو مسئلوں سے پھر جو ہے پینسلین نے جو ہے وہ بڑی ہمیں سہولت دی. اللہ نے انسانوں پر فضل کیا اور یہ چیز ہمیں دی. کیونکہ پہلے زمانے میں جنگیں ہوتی تھی، ون مین مقابلہ ہوتا تھا اور اتنی ہلاکتیں نہیں ہوتی تھی. اللہ کو پتا تھا نا انسان نے کیسے مہلک ہتھیار بنا لیے اور آگے چل کر کتنی شدت کے ساتھ جو ہے وہ تباہ کاریاں انسان نے کرنی، اور کتنے بڑے پیمانہ پر انسانوں کو زخمی کرنا ہے. تو پھر اموات کا شرح بہت بڑھ جائے گی. اس لیے اللہ نے فضل کیا اور ہم پہ ایسی ایک میڈیسن دے دی جو زخموں کو سیپٹک ہونے سے بچاتی ہے، اور زخموں کو خون کے بہاؤ کو روک دینے کا بھی اللہ نے ہمیں طریقہ دیا. تو پہلے یہ نہیں تھا، تو اس وجہ سے یہ داغ لگوانا پڑتا تھا دانوں پر، اس طرح کی چیزوں پر. تو حرام نہیں ہے، صرف یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقہ علاج کو پسند نہیں کرتے تھے. ہے بھی کوئی پسندیدگی والی بات تو نہیں ہے، مجبوری ہے انسان کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں کہ زخم اللہ خود ٹھیک کر دیں گے اور داغ نہیں لگواتے، تو ان لوگوں کو اللہ رب کریم توکل کی وجہ سے بے حساب جنت میں داخل کریں گے. آج کا علاج وغیرہ اس میں نہیں آتا الحمدللہ. اب تو علاج بہت ہی بہتر ہو گئے ہیں، یہ بھی اللہ کی عنایات میں سے ہے. آج بیماریوں پر ہمیں شکوہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ علاج اتنے ترقی یافتہ ہو گئے ہیں کہ بیماریوں کا شکوہ کرتے ہوئے شرم آتی ہے نا. تو یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ علاج موجود ہیں، یہ بھی اللہ کا احسان ہے. پیسے موجود ہیں، یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ ڈاکٹر اچھے مل جاتے ہیں، اور پھر ہم جا کر علاج کروا کر دنوں میں ہفتوں میں گھر آ جاتے ہیں. اب تو میجر سیزیرین کے بعد بھی 3 دن بعد چھٹی ہو جاتی ہے، بڑے بڑے آپریشنس کے بعد گھر بھیج دیتے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا. بہرحال یہ تو بائی دا وے بات آ گئی. تو داغ لگوانے سے یہ مراد ہے. تو جو اس میں بنیادی نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ ان کا اللہ پر توکل بہت مضبوط ہے. تو اب آپ ذرا یہ سوچئے کہ یہ اگر اتنی اچھی بات ہے کہ دم بھی کسی سے نہ بغیر سبب کے کرایا جائے، اللہ پہ بھروسہ کیا جائے، شفا اسی رب نے دینی ہے، تو پھر تعویذ وغیرہ کی تو کوئی بات ہی نہیں نہ رہ جاتی. تو بہرحال اللہ ہمیں توکل عطا فرمائے، اپنی ذات پر بھروسہ عطا فرمائے، اور اللہ کرے ہم بھی ان 70,000 افراد میں شامل ہوں جو بے حساب جنت میں داخل ہو جائیں، ان سے کوئی پوچھ گچھ ہی نہ ہو. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.